बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद करता हूँ कि आप तंदुरुस्त होंगे और अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि आप हमेशा तंदुरुस्त रहें, क्योंकि तंदुरुस्ती सबसे बड़ी नेमत है। आपकी अपनी सेहत के इस चैनल पे नाज़रीन मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आपने अक्सर लोगों को कहते हुए सुना भी होगा, और अगर आप पढ़ते हैं तो आपने पढ़ा भी होगा कि एक हदीस शरीफ का मफ़हूम अक्सर लोग जानते हैं कि कलवंजी में सिवाय मौत के तमाम अमराज के लिए अल्लाह पाक ने शिफा रखी है। बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुख्तलिफ़ अमराज में कलवंजी के इस्तेमाल की तरकीब मुख्तलिफ होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि आप आंखें बंद करके एक ही तरकीब के साथ कलवंजी को इस्तेमाल करते जाएं और इससे आपको जो आपकी मर्ज़ी के नताइज हैं वो मिलें। ऐसा नहीं हो सकता। यानी एक तरफ जहाँ ये फरमा दिया गया कि सिवाय मौत के हर मर्ज़ के लिए ये बेहतरीन इलाज है, तो आगे अब हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इस चीज़ को समझें। ठीक है, तो सबसे पहले हम कलवंजी के मिजाज को समझते हैं कि कलवंजी का मिजाज क्या है। तो नाजरीन, कलवंजी खुश्क है और गर्म है। कलवंजी का मिजाज खुश्क गर्म है और ये दर्जा सोम में है। तीसरे दर्जे में कलवंजी खुश्क और गर्म है। अच्छा, अब जैसे मैंने अर्ज़ कर दिया है, इसका मिजाज तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि अगर एक मर्ज़ खुश्की और गर्मी की पैदावार है, उस मर्ज़ में भी कलवंजी इसी तरह से आप इस्तेमाल करें तन्हा और इससे आपको फ़ायदा हासिल हो जाए। ठीक है, तो अगर आप इस तरह से इसको इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन इसके नुकसानात भी होंगे। नाजरीन, जो चीज़ फ़ायदा देती है अगर हम उसका गलत इस्तेमाल करें तो उसके नुकसानात भी ज़रूर हुआ करते हैं। तो आज हम कलवंजी के चंद फ़ायदे, इसका तरीका इस्तेमाल और इसके चंद नुकसानात और मुख्तलिफ़ अमराज में इसको इसी तरह से जैसे लोग आंखें बंद करके खा लेते हैं, इस पे रोशनी डालेंगे और आपको बताएंगे कि कलवंजी को कब, कैसे और किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले कि कलवंजी किन अमराज में अकेली नहीं खानी चाहिए। यानी अकेली से मेरी मुराद है कि कलवंजी में और कुछ शामिल ना किया गया हो, आप ऐसे ही कलवंजी का इस्तेमाल कर लें। और आम तौर पे लोगों को ये भी नहीं पता होता कि कलवंजी की मिकदार ख़ुराक क्या है, इसको किस कदर इस्तेमाल करना है। वो बाज़ औक़ात ओवरडोज जो है वो भी नुकसान कर जाती है। नाज़रीन, याद रखें, जैसे मैंने अर्ज़ किया है कि जो चीज़ मुफीद है अगर आप उसका इस्तेमाल गलत करते हैं तो उसके नताइज आपके लिए मुफीद नहीं हो सकते। ठीक है जी। तो सबसे पहले ऐसे मरीज़ के जिनको खूनी बवासीर का मसला हो, उनको खून आता है और पेट में मरोड़ रहता है, पेचश रहती है। ठीक है जी, पेचश का मसला है, खूनी बवासीर का मसला है, पेट में मरोड़ रहता है, तो कलवंजी बिल्कुल इस्तेमाल ना करें तन्हा। इस सूरत में आपको कलवंजी सिर्फ नुकसान देगी, आपको फ़ायदा बिल्कुल नहीं होगा। नंबर 2, टाइफाइड के पेशेंट, ऐसे मरीज़ के जिनको टाइफाइड है वो बिल्कुल कलवंजी से दूर रहें और इसे इस्तेमाल न करें जब तक उनका मसला हल नहीं हो जाता। वो कलवंजी से मुकम्मल तौर पे परहेज़ करें। ठीक है जी। अच्छा, अब अगली चीज़, हामला ख़वातीन, ऐसी हामला ख़वातीन के जिनका कभी मिसकैरेज हो चुका है, हमल गिर चुका है, वो तो बिल्कुल इससे अवॉइड करें। और इसके अलावा भी हामला ख़वातीन इसको इस्तेमाल करना मुकम्मल तौर पे बंद कर दें तब तक जब तक कि हमल का आखिरी वीक जो है उसमें अगर आप कलवंजी का इस्तेमाल करना चाहें तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 दाने गिन के इस्तेमाल करें। जिस तरह से लोग आधा आधा चम्मच, एक एक चम्मच खा रहे होते हैं, ये काम नाज़रीन आपने बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि जिस चीज़ का फ़ायदा है उसका नुकसान भी ज़रूर है, तो इसका आपने मिसयूज़ नहीं करना। ठीक है जी। अच्छा, अब तीसरे नंबर पे ऐसे मरीज़ के जिनको पीला यरकान हो चुका है, जॉइंटिस के पेशेंट हैं, हेपेटाइटिस ए है, आंखें पीली हैं, उन्हें भी कलवंजी से अवॉइड करना चाहिए। कलवंजी को अकेली इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि कलवंजी अगर आप मुख्तलिफ़ अमराज में इस्तेमाल करें तो आप किस तरह से इस्तेमाल करें, इसकी मिकदार ख़ुराक क्या होगी। ठीक है जी, ना इसकी आप ओवरडोज़ लें और ना इसका आप गलत इस्तेमाल करें।
اچھا، اب چوتھے نمبر پہ ایسے لوگ کہ جن کو نکسیر پھوٹتی ہے وہ بھی کلونجی سے دور رہیں، کلونجی کا استعمال نہ کریں۔ پانچویں نمبر پہ ایسی خواتین کہ جن کو حیض کثرت سے آتا ہے وہ بھی کلونجی بالکل استعمال نہ کریں، ٹھیک ہے جی۔ چھٹے نمبر پہ ایسے لوگ کہ جن کے جوڑوں پہ سویلنگ آتی ہے اور پیشاب رکتا ہے یا پیشاب میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، اس صورت میں بھی آپ کو کلونجی تنہا استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ یہ تو تھے ناظرین چند چیدہ نقصانات کہ جن سے بچنا چاہیے، جن صورتوں میں آپ کلونجی سے پرہیز کریں وہ میں نے بتا دیے۔ اب آتے ہیں اس کے استعمال کی طرف، کیا اس کا استعمال آپ کیسے کریں اور اس کی مقدار خوراک ایگزیکٹ کیا ہوگی، صحیح مقدار میں آپ اس کو استعمال کیسے کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس طرح سے اس کو استعمال کرنا ہے کہ آپ نے دانے ہمیشہ گن کے استعمال کرنے ہیں۔ بڑوں کے لیے میکسیمم 10 سے 20 دانے کافی ہیں۔ اسی طرح چھوٹے بچوں کے لیے، ایسے بچے کہ جن کی عمریں 3 سال سے 7 سال 10 سال تک ہے، انہیں آپ میکسیمم اس کے 4 سے 5 دانے دیں، بہت ہیں ان کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے بڑے جو ہیں وہ جیسے میں نے کہا کہ 10 سے 20 دانے تک آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب آتے ہیں کلونجی کے فوائد کی طرف۔ کلونجی بہترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے، کلونجی بہترین ہاضم ہے، کلونجی قبض کو ختم کرتی ہے، اور کلونجی پرانے زکام کے لیے، پرانے نزلے کے لیے اور پرانے کیرے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ آپ چاہیں تو بتائی گئی مقدار کے مطابق آپ اس کا قہوہ بنا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا ناظرین، ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ کلونجی کو پیس کے کبھی نہیں رکھنا۔ کلونجی کو آپ جب بھی استعمال کریں آپ اس کو ثابت لیں، پانی میں بھگو کے رکھ دیں، اور جب آپ کھائیں اس کو یعنی ایسے چبا کے آپ کھا جائیں، اور جس پانی میں آپ نے کلونجی کو بھگویا تھا وہ آپ پی جائیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب اگر خدا نہ خواستہ ایسا مریض کہ جس کو مسئلہ جیسے میں نے بتایا کہ پیشاب میں جلن ولن ہے، وہ اگر کلونجی کا استعمال کرنا چاہے تو اس کو چاہیے کہ 1 حصہ کلونجی کا یعنی 10 دانے کلونجی کے اور 40 دانے کاسنی کے بیج ملا کے وہ پھر اس کو استعمال کرے۔ تو ایسی صورت میں جو پیشاب میں جلن کا ایشو ہے یا پیشاب کم آ رہا ہے، پیشاب میں درد ہو رہا ہے، یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی مختلف امراض میں کلونجی استعمال کی جا سکتی ہے۔ چند چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اگر قبل از وقت بال سفید ہو رہے ہیں تو بتائی گئی مقدار خوراک کے مطابق آپ روزانہ صبح خالی پیٹ، رات کو آپ بھگو کے رکھ دیں، صبح آپ استعمال کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اسی طرح سے بینائی کو تقویت دینے کے لیے اگر آپ کی نظر دن بدن کمزور ہو رہی ہے تو آپ اس کو بکری کے دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ مقدار خوراک یاد رکھیں، یہی رہے گی، مقدار خوراک آپ نے چمچوں میں نہیں کرنی، دانے گن کے استعمال کرنے، اور تھوڑے لمبے ٹائم تک آپ اس کو استعمال کرو گے تبھی آپ اس کا آپ کو بھرپور فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ ایسے نہیں کرنا کہ جی جلدی فائدے کے چکر میں آپ چمچ بھر کے کھا لیں اور بعد میں آپ پیٹ پکڑ کے رو رہے ہوں اور پیٹ میں مروڑ شروع ہو جائے یا آپ کو پیٹ سے خون آنا شروع ہو جائے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، مزید اگر اس حوالے سے آپ جاننا چاہیں کلونجی کے مزید ڈیٹیل فائدے، پھر کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، پھر دوست اعتراض کرتے ہیں کہ جی ویڈیو لمبی ہے، تو آج کی ویڈیو میں یہیں پہ ختم کر رہا ہوں۔ اگر مزید کسی حوالے سے آپ کو کوئی کسی قسم کی کنفیوژن ہو، آپ کمنٹ باکس میں پوچھ لیں، آپ واٹس ایپ پہ مجھ سے رابطہ کر لیں، میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ اس صورت میں کلونجی استعمال کریں یا نہ کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے آس پاس موجود تمام لوگوں کا، اپنی صحت کا، اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔